بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم میرے پیارے پاکستانی بھائیوں، سب سے پہلے آپ سے ریکویسٹ ہے کہ آپ میرے چینل کو سبسکرائب اور ویڈیو کو لائک کریں، شکریہ۔ آج کا موضوع ہے پاکستان کے 6 رتن اور عمران خان۔ 6 رتن، نمبر 1 جناب میاں محمد نواز شریف بٹ، مریم اورنگزیب نہ مریم نواز شریف بٹ، شہباز شریف بٹ، قاضی فائز عیسیٰ، 5ویں رتن زرداری اور ان کا خاندان، 6ٹھے اور سب سے اہم رتن جناب عاصم منیر صاحب، اور دوسری سائڈ پہ اکیلے قائد جناب عمران خان صاحب۔ اب آئے ان کا تھوڑا سا جائزہ لیتے ہیں، ان رتنوں کے کارنامے اور عمران خان صاحب کے جرائم، جو کہ انہوں نے خدمت کی ہے اور ان کو یہ جرائم کہتے ہیں، اور جو جرائم ان رتنوں نے کیا ہے ان کو وہ خدمت کہتے ہیں۔ میاں محمد نواز شریف صاحب بٹ، آپ کو پتا ہوگا کہ ان کے داتا جی درانتییں بناتے تھے، یہ جاتی عمرہ امرتسر کے علاقے سے آئے تھے، ادھر ان کی گزر بسر نہیں ہوتی تھی، تو انہوں نے سوچا کہ چلو نئے ملک میں چلتے ہیں، ادھر بڑا سکوپ ہے، تو ادھر جا کے قسمت آزماتے ہیں۔ لیکن پاکستان کا جو پہلے ابتدائی دور تھا وہ تھوڑا ایماندار تھا، اس میں ان کی دال نہیں گلی، پھر آہستہ آہستہ ایک بہت بڑے جنرل جیلانی صاحب کی ان رتن پہ نظر پڑی، تو انہوں نے ان کو سیاست میں متعارف کرایا۔ ان رتنوں نے سیاست میں آ کے کیا کیا کہ جو سرکاری محکمے صحیح ٹھیک ٹھاک چل رہے تھے، ان کو اونے پونے بڑے بڑے جرنیلوں کی خدمت میں 1 روپے کے حساب سے پیش کرنے شروع کر دیے، جس کو عام طور پہ سیاسی رشوت بھی کہا جاتا ہے۔ اور پھر کچھ دیر کے بعد انہوں نے سوچا کہ ان کو تو کرپٹ کر ہی دیا ہے، تو اب اپنے کارخانے بھی بڑھنے چاہیے، ان کے ٹیکس معاف کرنے چاہیے، پہلے فوجیوں کو دیے پھر خود، تو پھر فیکٹری ان کی زیادہ لگنی شروع ہو گئی، شوگر ملیں لگنی شروع ہو گئی، ٹیکس آنے بند ہو گئے رعایتوں کے نام پہ، اور حکومت کی طرف سے سبسڈیاں ان کو دی جانے لگی، جس سے پاکستان کا پٹھا بیٹھنا شروع ہو گیا اور ان کے کاروبار دن دگنی رات چگنی ترقی کرنے شروع ہو گئے۔
पहले इनका ख़ानदान जो थोड़ी सी हलाल रोटी खा लेता था, अब ऐसे माहौल में सारे परवान चढ़ने शुरू हो गए। ऐसे हराम के पैसों से इनकी परवरिश शुरू हो गई। और वो दिन है इन रत्नों का, और आज का दिन है ये, जब भी बाहर अपोजिशन में होते हैं, अपनी जेब से इनको पेट्रोल या खाना खाना पड़ जाता है, तो इनकी आदतें इतनी बिगड़ चुकी हैं इन रत्नों की कि इनको सौड़ और बेचैनी होनी शुरू हो जाती है। लिहाजा चाहे अवाम ने इमरान खान साहिब की सूरत में एक ईमानदार, अच्छा और वर्ल्ड कद काठ का लीडर ही क्यों ना चुना हो, फिर ये अपने पेट्रोल, अपने चीनी, अपने सब के लिए और हराम खाने के लिए, बेचैनी को ख़त्म करने के लिए, फिर ये हुकूमतों के खिलाफ साजिशें करनी शुरू कर देते हैं। तो फिर इन साजिशों में दूसरे रतन जनाब जरदारी साहब और उनका ख़ानदान, फिर चीफ जस्टिस साहब, उनको साथ मिलाना, फिर डिक्कियों में छुप के आर्मी चीफ के जाके पाँव पड़ना कि खुद भी भाजी खाओ तो हमें भी खान दो। तो आंदा लोगों का की होवेगा, तो आंदे लोगों को मारो गोली। भाजी हरी तो अज पे आंदे सन। फिर ये सारे रतन मिलके पाकिस्तान की आवाम को गोली मारते हैं। वो दफ़ा करो जी इनको, वो इनको समझा लेंगे जी इनकी कौन सी बात है। फिर आते ही अपने पेट भरने के लिए ये अनमोल रतन पाकिस्तान के लोगों से रोटी, कमाई, स्कूल छीनना शुरू कर देते हैं और अपने सारे शौक पूरे शुरू कर देते हैं ये अनमोल रतन। फिर इनके आगे भी रतन होते हैं। फिर वो भी सरकारी खजानों से हस्बे तौफीक अपना हक लेना शुरू कर देते हैं। फिर वर्ल्ड बैंक से कर्जे वगैरह आते हैं, तो ये 5-6 रतन उधर ही गुटमुट करके खा जाते हैं और कर्जे उतारने के लिए बाकी 25 करोड़ अवाम पे बोझ। इनमें से कोई जजीरा खरीद रहा है, कोई कुछ खरीद रहा है, कोई कुछ खरीद रहा है, और पाकिस्तान की आवाम को रोटी नहीं मिल रही। इन अनमोल रत्नों के पेट इतने बढ़ चुके हैं कि ये डिफेंस और पाकिस्तान के आधी तो चली गई कर्जों के सूद में, आधी इनके पेट में चली जाती है। और ये ऐसे शेर के बच्चे हैं ये अनमोल रतन, ये चेहरे पे बल भी नहीं आने देते। शर्मिंदगी तो इनके पास से नहीं गुजरी होती। और तो और फिर इनको अपनी मैं भी चाहिए। अच्छा हमें बड़ा लीडर, अच्छा हमें जर्नैल नहीं समझते, अच्छा चीफ जस्टिस उनको मजाक हूँ। इनको तारीफों भी चाहिए, इनको सलूट भी चाहिए। ऐसी लूट मार में जनाब इमरान खान साहब इन रत्नों के मुकाबले में निकले। जो समझ हमें आज आ रही है वो इनको 1996 में भी आ गई थी। पढ़े लिखे थे तो उन्होंने हमें समझाना शुरू किया। समझाते समझाते नौबत यहाँ तक आ गई कि वो पाकिस्तान का सबसे मकबूल और लोगों के दिलों में बसना शुरू हो गया। फिर इमरान खान को लोगों ने वोट डाले, वो जीत के आ गए। तो उन्होंने ये जितनी भी खाने पीने के सिस्टम थे ना, इनके ऊपर आके रोक लगा दी।
सिर्फ इन पे ही नहीं बल्कि अपने प्राइम मिनिस्टर होते हुए भी अखराजात को एक आम बराबर से भी, आम आदमी से भी कम कर दिया। दफ्तर टाइम रहते अपने घर में, दफ्तर टाइम जाते, ज़्यादा से ज़्यादा चाय। ये जो अनमोल रतन हैं, ये हर दूसरे तीसरे दिन सारी पार्टियों को सरकारी पैसों पे इकट्ठे करके ब्यूरोक्रेटों को दूसरे चौथे दिन करोड़ों करोड़ों के डिनर देते हैं, सरकारी खजाने से, अपने पल्ले से नहीं। तो जब इन चीज़ों, इनको आदत थी हराम खाने की, इन 6 रत्नों को, तो इन रत्नों ने सोचा कि इमरान खान ना मुल्क का सौदा करता है, ना अमेरिका को दे देता है, ना इसको पैसे का लालच है, तो अमेरिका इनसे नाराज है। तो ये 6 रत्न वो हैं जो हर वक्त हाजिर रहते हैं पाकिस्तान के खिलाफ किसी भी कीमत पे काम करने के लिए। तो फिर इन लोगों से राब्ते किए जाते हैं, ये टाउट होते हैं उनके, ये 6 रत्न जो हमें सुबह शाम बताया जाता है। तो इमरान खान के करप्शन ना करने की वजह से और ये जो लूज वे थे इनको बंद करने की वजह से हमारी हालत बेहतर होनी शुरू हो गई। उन्होंने फिर इसका क्या किया कि लोग MNA-MPA की जेबों में सरकारी पैसे डालने के बजाय तरक्याती फंडों के नाम पे उन्हें मुख्तलिफ स्कीमें शुरू करा दी कि इनका इलाज, ताकि डायरेक्ट ये खुद ही दरमियान में कोई बंदा ना हो, बेनिफिट लेना शुरू कर दे, खाने, मुसाफर खाने, फैक्ट्रियाँ चलवानी शुरू कर दी, सारा कुछ। लोग खुश हो गए कि यार ये बंदा तो क्या बात है, वो तो बस हमें ऐसे ही बताते रहते थे, 6 रत्न खाते होते रहते थे। नस्लें गुजर गई इंतज़ार करते करते उनके वादों का। तो वादे वफा तो वो कहते हैं, कौन सी कुरानी आयत है, ये 6 रत्न कोई भी वादा करके कहते हैं। अब लोग इतने उनसे नफरत और इतने तंग आ गए हैं कि उनकी तस्वीरें टीवी पे आती हैं ना, तो टीवी बंद कर देते हैं इन 6 रत्नों के। सुनना नहीं चाहते टीवी पे, यूट्यूब पे। वो बस इमरान खान की ट्यूब पे, अभी ये टीवी पे नहीं चलने दे रहे, कोई उसकी बात आगे पीछे। वो गंजे से मियां मोहम्मद नवाज शरीफ भट्ट साहब हैं और जरदारी साहब हैं, और मरियम जो सरकारी मेकअप जिसने 10 करोड़ रुपए की टिक टाक टीम रखी हुई है सरकारी खजाने से, जो सिर्फ इसके एक्शन अपना रिकॉर्ड करती है, कैसी लग रही मेकअप सरकारी खजाने से, ये आपने नहीं भूलना। सोफे हर 2 महीने के बाद सारा फर्नीचर चेंज होगा सरकारी पैसों से। इमरान खान 3 साल रहा है, एक दफ़ा फर्नीचर चेंज नहीं हुआ PM हाउस का। उसने बोला इसको क्या है, ठीक ठाक है, जो लगा हुआ है बस उसको लगा रहने दो। और इन अनमोल रत्नों को लोगों के अंदर इतना गुस्सा है, ये गली में गुजर जाएं, ये वीडियो बनाते हैं, स्वाई इनके ले पालक कुछ टीमें मेरे प्यारे पाकिस्तानी भाइयों इन्होंने बनाई हुई हैं, पे करते हैं सरकारी खजाने से। वो टीमें ही सिर्फ एक्टिव रहती हैं सोशल मीडिया पे। सोशल मीडिया पे इनकी बनाई हुई पे करते हैं टीमों को सरकारी खजाने से। तो हमें लगता है कि इनकी तरफ से भी जवाब आते हैं, पब्लिक नहीं है। ये जब जेल में थे और यहाँ जब बाहर जमानत पर रहा हुए तो इनके लिए कोई कारकुन नहीं निकल रहा था। फिर इन्होंने PTM बनाई ताकि कारकुन किधर से लाए जाएं, तो ये फिर फजलुर रहमान के मुनज़्ज़म मदरसे के कारकुनों को इस्तेमाल किया गया और उनको लालच दिया गया आपको सदर बनाएंगे।
تو پھر ان کے جلسے میں تھوڑی سی رونق ہو، وہ بھی وہ کارکن مذہبی کارڈ استعمال کر کے وہ مولانا فضل الرحمان ریاض، باقی ان کے پیچھے کوئی بھی نہیں تھا، نہ ابھی کچھ ہے، صرف چند بندے ٹیموں کے بیٹھے ہوئے ہیں، اور دوسرا انمول رتن وہ آسم منیر تھوڑا اس کی سپورٹ کر رہا ہے۔ تو یہ ہمیں ایسے لگتا ہے کہ لوگ بڑے مطلب ان کے کچھ بھی نہیں، ان کے نہ پیچھے، ان کے گھر والے ان کے ارد گرد جا کے پوچھو، وہ بھی ان کو گالیاں نکالتے ہیں اور عمران خان کے لیے دعائیں کرتے ہیں۔ یہ 6 انمول رتن، اللہ پاک سے دعا ہے کہ اے اللہ پاک یہ 6 انمول رتن ہندوستان کو دے دے، تاکہ ہمارے دشمن کو یہ تباہ و برباد کر سکیں، اور عمران خان جیسا عظیم لیڈر پاکستان کو دے دے، تاکہ پاکستان کو قائم و دائم اور آباد کر سکے۔ دنیا میں اعلان کرتا ہوں کہ کسی کو یہ 6 رتن چاہیے، امریکہ، کینیڈا، برطانیہ، جرمنی، آسٹریلیا اور انڈیا کے لیے تو خصوصی رعایت تو بھائی آپ کو فری دیں گے، تاکہ آپ کی قوم بھی ترقی کر سکے اور ہماری آپ سے جان چھوٹ سکے۔ ایسے رتنوں کے ہوتے ہوئے انشاءاللہ انڈیا تباہ ہوگا، ہمیں جنگ لڑنے کی اور آسم منیر کی ضرورت بھی نہیں ہوگی، اور پاکستان کو بنانے کے لیے عمران خان اللہ پاک ہمیں دے دے، اور یہ 6 رتن انڈیا کو اللہ پاک عطا کرے، اور ان کا کوئی ایسا بندوبست ہو جائے کہ ادھر چلے جائے اور ہماری جان چھوڑ دے، تاکہ ہم اب تھوڑا سانس لے سکیں، اپنے بچوں کو صحیح تعلیم ایجوکیشن دے سکیں، اور یہ جو ہمارے چی گویرے، لامے، قائد ملت ہیں، ان کو یہاں تو جیلوں میں ڈالا جا سکے یا پھر ہندوستان ایکسپورٹ کر دیا جائے، تاکہ اپنے دشمن سے پاکستان بھی بچ سکے، اور پاکستان کے اندر عمران ہو تاکہ پاکستان ترقی کر سکے۔ جاتے جاتے پھر آپ سے ریکویسٹ ہے کہ آپ میرے چینل کو ضرور لائک اور شیئر کریں، بڑی مہربانی جناب، اور سبسکرائب بھی کریں، شکریہ۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد، عمران خان پائندہ باد، پی ٹی آئی کا شیر زندہ باد۔